अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बाल कुदरत की एक ऐसी नेमत है जिसकी हम सबसे कम कदर करते हैं। वो कहते हैं कि किसी भी चीज़ की कदर उस बंदे से पूछिए जिसके पास वो चीज़ नहीं है। अगर आपने बालों की कदर पूछनी है तो किसी ऐसे शख्स से पूछें जिसके बाल कुदरती तौर कुदरत अगर आपने बालों की कदर पूछनी है तो किसी ऐसे शख्स से पूछिए जिसके बाल कुदरती तौर पर झड़ चुके हैं। तो अगर आप या आपका कोई अजीज या आपका कोई दोस्त इस मसले में मुब्तला है, यानी कि उसके बाल झड़ चुके हैं, उसने हर किस्म की मेडिसिन इस्तेमाल करके देख ली है, हर्बल मेडिसिन भी उसने इस्तेमाल करके देख ली, एलोपैथी की भी और होम्यो की भी, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो उसके लिए नुस्खा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, ये जो बाल हैं, आप किसी भी शायर की शायरी पढ़ के देख लें, उसकी शायरी जुल्फ़ के ज़िक्र के बगैर मुकम्मल ही नहीं है। यानी कि आप समझ लें कि शायरों की नज़र में ये जो बल खाती जुल्फ़ें हैं या जो बाल हैं, ये हुस्न की एक अलामत है। अगर आपके बाल ख़त्म हो गए हैं, आपके बाल झड़ गए हैं या कमज़ोर हो गए हैं, तो इसका मतलब है आपका हुस्न कम हो गया है। और अगर आप इस हुस्न को दोबारा करना चाहते हैं तो ये नुस्खा पेश खिदमत है। बहुत ही आसान नुस्खा है, बनाने में भी बहुत आसान है और इस्तेमाल करने में भी बहुत आसान है। बहुत से नुस्खा जात ऐसे होते हैं जिनमें ऑयल बहुत ज़्यादा यानी कि तेल की बहुत बहुतात होती है, तो लोग ऐसे नुस्खा जात को इस्तेमाल करने में दिक्कत मुश्किल महसूस करते हैं, क्योंकि जब वो ऐसी चीज़ें सर पे लगाएंगे तो वो तेल कपड़ों को लग जाता है और अक्सर ये भी होता है कि वो तेल जो है वो कपड़ों से उतरता नहीं है। तो हम जो नुस्खा आपको बताएंगे उसमें तेल इस्तेमाल नहीं होगा। दो नुस्खे मैं आपको बताऊंगा। एक ऐसा नुस्खा है जिसमें तेल इस्तेमाल नहीं होगा और एक ऐसा नुस्खा है ऐसे लोगों के लिए जो इस चीज़ की परवाह नहीं करते कि वो सर को तेल लगाएंगे तो उनके कपड़े खराब हो जाएंगे, तो दूसरा नुस्खा उनके लिए है। दोनों किस्म के नुस्खे आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो आप वजूहात सुन लें कि बाल झड़ की बीमारी होती किस वजह से है। हमारे यहाँ अक्सर लोगों को जब बुखार होता है, ख़ास तौर पर टाइफाइड बुखार जब होता है, तो जब रिकवरी होती है, बुखार ख़त्म हो जाता है, तो लोगों के बाल सर के मुख्तलिफ हिस्सों से वो उड़ चुके होते हैं और जिल्द बिल्कुल मुलायम हो चुकी होती है। ऐसे लगता है जैसे कभी बाल थे ही नहीं। और कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जैसे कि हम कोई शैम्पू यूज़ कर लेते हैं, कोई कलर लगा लिया बालों को, उससे भी होता क्या है कि रिएक्शन होने के बाद बाल कमज़ोर हो जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता झड़ना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे लोग जिनके बाल जगह जगह से झड़ चुके हैं, धब्बे से बन गए हैं, उनके लिए पहला नुस्खा है और इसमें तेल इस्तेमाल नहीं होगा। नुस्खा क्या है? सिर्फ दो चीज़ें इस्तेमाल होंगी, बशर्ते कि आप उस नुस्खे को सही तरीके से बना के सही तरीके से इस्तेमाल कर लें। अगर आप इस नुस्खे को सही तरीके से बना लें और सही तरीके से इस्तेमाल कर लें तो इंशाअल्लाह 100% गारंटी है कि आपके बाल कुछ ही दिनों में निकल आएंगे। आपने करना क्या है? बुरादा दंदान फील यानी कि हाथी के जो दांत होते हैं उनके टुकड़े मिलते हैं पंसार स्टोर से। आपने उन टुकड़ों को घर ला के पीस लेना है 1 तोला, यानी कि जो बुरादा दंदाने फील है वो आपने 1 तोला ले लेना है। फिर आपने भेड़ का दूध 2 तोला ये लेना है। अब करना क्या है? इसको जो बुरादा दंदाने फील है इसको खरल कर लें, अच्छी तरह घोट लें। जब ये बारीक हो जाए तो इसके अंदर 2 तोला भेड़ का दूध डाल लें। अब ये एक लेप सा बन जाएगा, लेटी सी बन जाएगी। आपने क्या करना क्या है? बालों को अच्छी तरह धो के खुश्क करके आपने मुतासरा हिस्से पे जहां से बाल आपके उड़ गए हैं, जहां से बाल आपके खत्म हो गए हैं, आपने उन हिस्सों के ऊपर इस बताए गए तरीके से मेडिसिन बना के आपने वो लेप लगा देनी है। आधा या पौना घंटा आपने
اس لیپ کو لگا رہنے دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو نارمل پانی ہوتا ہے، جس کو تازہ پانی کہا جاتا ہے، ٹیپ واٹر کے ساتھ آپ نے اس کو دھو لینا ہے۔ 5 یا 7 دن کے بعد انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بال جو ہیں وہ ان متاثرہ جگہوں سے نمودار ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ تھا پہلا نسخہ۔ دوسرا نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے بال کمزور ہو کے گھنگریالے ہو گئے ہیں، بالوں کے اندر خلا آ گیا ہے، بالوں کے اندر خشکی آ گئی ہے۔ ان لوگوں کے لیے یہ نسخہ ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، جو کیلے کا تنا ہوتا ہے، کیلے کا جو تنا ہوتا ہے اس کو کاٹ لینا ہے۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک احتیاط بتا دوں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ضروری ہے۔ جب بھی آپ نے کسی کیلے کے تنے کو کاٹنے کے لیے جانا ہے یا گھر لا کے اس کو کاٹنا ہے تو کوشش کریں کہ کیلے کے تنے میں سے نکلنے والا جو پانی ہے وہ آپ کے کپڑوں پہ نہ لگے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو کیلے کے تنے سے نکلنے والا جو پانی ہے اس کا داغ کسی بھی صرف سے نہیں دھلے گا، چاہے وہ برائٹ ہو چاہے وہ ایریل ہو، کسی بھی صرف سے یہ داغ نہیں جائے گا۔ تو آپ احتیاطاً کوئی پرانے کپڑے پہن کے جائیں۔ جب آپ یہ لے آئیں گے، کیلے کا تنا لے آئیں گے، اس کے اوپر سے آپ نے وہ چھلکے سے جو گول گول ہوتے ہیں موٹے موٹے چھلکے اتارتے جانا ہے، اتارتے جانا ہے، اتارتے جانا ہے۔ اینڈ پہ آخر میں آپ کو ایک گودا سا ملے گا، آپ نے وہ گودا نکال لینا ہے۔ یہ ہماری مطلوبہ پروڈکٹ ہے۔ اس گودے کو آپ نے کوٹ کر یا جس طریقے سے بھی آپ چاہتے ہیں اس میں سے پانی نکال لینا ہے۔ پانی نکل آیا، جتنا پانی نکلے اتنی مقدار میں آپ نے جو آئل ہوتا ہے، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ تیل کون سا یوز کرنا ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ کو آملے کا تیل مل جائے تو یہ سب سے بہتر ہے، نہیں تو آپ سرسوں کا تیل بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بس آپ نے یہ 2 چیزیں مکس کرنی ہے۔ یہ بھی آزمودہ نسخہ ہے، 1 2 یا 4 10 دفعہ نہیں بلکہ یہ سینکڑوں دفعہ کا آزمودہ نسخہ ہے۔ اس سے آپ کے بالوں کی جو خشکی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، بالوں کا جو گھنگریالا پن ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، آپ کے بال لمبے اور سنہری ہو جائیں گے، آپ کے بال جو ہیں وہ گھنے ہو جائیں گے۔ آپ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے؟ آپ نے صبح جب نہانا ہے یا جب بھی آپ نے نہانا ہے، جو بھی آپ کا شیڈیول ہے اس کے مطابق آپ نے جو ہے وہ نہانے سے کوئی آدھا پونا گھنٹہ پہلے یہ جو 3 انگلیاں ہیں ان کے اوپر آپ نے، فرض کریں آپ نے کسی پیالی میں یا پلیٹ میں تیل ڈالا ہوا، اس کو اس طرح مس کرنا ہے تیل کو، اور جو متاثرہ حصے ہیں آپ کے جہاں سے زیادہ بال، اگر آپ چاہیں تو آپ پورے سر پہ بھی لگا سکتے ہیں، نہیں تو جو متاثرہ حصے ہیں جہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بال زیادہ جھڑتے ہیں وہاں پہ آپ نے لگا کے آہستہ آہستہ اس طرح، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ نے تیل اس طرح لگانا ہے، اس طرح لگا کے آہستہ آہستہ اس طرح ملنا ہے، بہت زیادہ زور سے نہیں ملنا، یہ نہ ہو کہ بہت زیادہ مل کے آپ اپنی جلد کو جو ہے وہ زخمی کر لیں۔ یہ ہزارہا دفعہ کا آزمایا ہوا نسخہ ہے۔ اس نسخے سے، یہ جو دونوں میں نے نسخے بتائے ہیں، ان دونوں نسخوں سے اگر آپ کو رزلٹ نہ ملے تو ہم اس کے لیے جرمانہ بھرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ جی ہاں، یہ اتنا بہترین نسخہ ہے، بشرطے کہ آپ اس کو صحیح طریقے سے بنا لیں اور صحیح طریقے سے ایک مستقل مزاجی سے استعمال کر لیں۔ تو دوستو، امید ہے ہماری یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز اور ایسے مزید قیمتی نسخہ جات جاننے کے لیے آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔